मुफ्ती मुबशर शाह के नाम से कोई बंदा है। जी जनाब, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी मुफ्ती साहब क्या हाल है? जी अल्लाह का शुक्र है। जी जनाब, मुफ्ती साहब मैंने ये जो स्ट्रीम है, आज की जो स्ट्रीम का मौजू है वो ये है कि मैंने वो ये जो है ज़ैतून एफएम, इस चैनल पर मैं गया हूँ। इस चैनल पर जाने के बाद मैंने जो सलाम वालेकुम किया तो मुझे वहाँ से ये वालेकुम सलाम नहीं आया, मुझे वहाँ से जवाब भी वालेकुम सलाम ही आया। जैसे आपने वालेकुम सलाम क्या दिया है, मुझे वहाँ से जवाब भी वालेकुम सलाम आया। तो इस सलाम के जवाब के बाद सीधे सीधे फैर, यानी कि इंतहाई गंदी जुबान। और वो बंदा आपके मुतल्लिक की स्ट्रीमें बना के, मिसाल के तौर पर मैं यहाँ पे स्क्रीन शेयर करता हूँ, एक मिनट जरा रुकें, मैं आपको दिखा देता हूँ ताकि आपको भी जो बात है करने में आसानी हो। ये मेरी स्क्रीन नजर आ रही है डॉक्टर साहब? यार ये किसका माइक ऑन म्यूट है? एक मिनट शाह साहब, तुम माइक अपना ऑन म्यूट रखो। अच्छा, ये आपको स्क्रीन नजर आ रही है ना डॉक्टर साहब? हेलो जी जरी भाई नजर आ रही है। जी आ रही जी है, आ ठीक रही है, है, जी जी आ जी रही ठीक है। है, जज़ाकल्लाह। ये देखें, ये लिखा हुआ वीडियो, ये हाउ टू गिव दावत टू कादियानी, ये वीडियो का टाइटल ऊपर लिखा हुआ है कादियानी को दावत, गालियां या दलाइल। ये साथ मौलवी मुबशर, ये आपकी तस्वीर बनी हुई है। अब इसमें ये ज़ैतून एफएम ये आवाम को दिखाना चाह रहा है कि मौलवी मुबशर जो है वो आवाम को गंदी गालियां निकालता है, यानी एमडी को गंदी गालियां निकालता है। वो तबलीग भी करता है तो गंदी गालियां निकालता है, इंतहाई घटिया जुबान इस्तेमाल करता है। तो एमडी को जो दावत दी जाती है उसमें प्यार, मोहब्बत, खलूस, इखलास होना चाहिए, उसमें मोहब्बत होनी चाहिए, आराम से बंदे को सिखाना चाहिए। लेकिन जैसे ही मैं आज स्ट्रीम में गया हूँ तो ये सारी इसी पूरी स्ट्रीम की धज्जियां उन्होंने खुद उड़ा दी हैं कि इंतहाई गंदी जुबान, इस तरह वो जिसे कहते हैं ना कि भांड बैठे होते हैं, जी वो भाग लगे रहने, इस तरह की बातें जनाब उन्होंने करनी शुरू कर दी हैं। ये देखें यहाँ पे साथ रिजवी गिरफ्तार, इरशाद पनाह मुफ्ती फरार। और ये मतलब पूरी जो इसकी ज़ैतून एफएम की जो पूरी ये वीडियो है ना, सारी की सारी वीडियो का जो महवर बना हुआ है ये मौलवी मुबशर ही बना हुआ है। और बार बार ये इसी का जिक्र करते हैं कि देखें जी इसकी ये जुबान इस तरह की है तो इसको ये जुबान नहीं अपनानी चाहिए। तो मैं ये सवाल यहाँ पे करता हूँ कि जो लेक्चर मौलवी मुबशर को दिया जाता है उस लेक्चर पर खुद ही अमल पैरा क्यों नहीं होते? जी मौलवी साहब, आपको यकीनन आपको सवाल पहुंच गया होगा, तो आप इस पर क्या गुफ्तगू बयान करना चाहें? जी मैं इसके ऊपर क्या बयान कर सकता हूँ, आपने बयान कर तो दिया है जरीउल्लाह साहब। नहीं देखे ना मौलवी साहब, मैं जैसे मिसाल के तौर पे आपकी स्ट्रीम में कोई बंदा आता है तो आप उससे उसका पॉइंट ऑफ व्यू लेते हैं कि भाई तुम आए हो, तुम्हारा इस मामले में क्या पॉइंट ऑफ व्यू है। तो आप मतलब अपना पॉइंट ऑफ व्यू देने में या अपने बात मौक़िफ़ पेश करने में आप मतलब इस तरह, मुझे नहीं लगता कि आपको डरना चाहिए, क्योंकि जाहिर सी बात है जो बंदा आपके मतलब इस तरह की बातें सबो शितम करता है, इस तरह के मतलब बातें बनाता है, मेरा ये कोई मकसद नहीं है कि मैं आप दोनों को लड़वाना चाह रहा हूँ, अल्लाह ताला रहम करे। मैं सिर्फ हक की बात कहलवाना चाह रहा हूँ आपके मुंह से कि जो दीदा दहरी से मैं चाहता हूँ कि आप अपने मुंह से इस बात के इकरार करें कि वाकई अगर ये उन्होंने किया है मेरे साथ, तो जो नसीहत मुझे कर रहे हैं उस नसीहत के खुद उल्ट उन्होंने वो काम किया है। जी जरी भाई, इससे पहले कि ये मुफ्ती साहब कुछ फरमाए, मैं इस बात का खुद गवाह हूँ कि मेरे साथ ठीक है हुआ होगा कि अहमदियों के साथ शायद इन्होंने भी कोई किया हो, मेरी मुबशर शाह साहब के साथ लंबी लंबी गुफ्तगुएं हुई हैं। एक तो गुफ्तगू कोई 2.5 घंटे चली थी और ये अपने वक़्त पे बोल रहे थे, मैं अपने वक़्त पे बोल रहा था। तो इसलिए ये इस बात में वो ठीक है करते होंगे, लेकिन मेरे साथ पर्सनली तौर पे मैं इस बात को मैं बरमलाइज का इजहार करना चाहता हूँ कि मुबशर शाह साहब ने लंबी लंबी गुफ्तगुएं की हुई हैं और गुफ्तगू आराम से की हुई है। जी मुफ्ती साहब। अच्छा, गुजारिश है यहाँ पे सबसे पहले तो मैं ये कर दूं कि आज शायद पहली दफ़ा, मुझे नहीं पता शायद कभी हुआ हो, आज पहली दफ़ा मैं अपने चैनल से हट के किसी और चैनल पे जा रहा हूँ। शायद एक आध दफ़ा शायद पहले भी हुआ हो, तो बहरहाल ये भी मैं अर्ज कर दूँ, ये पहली दफ़ा ही शायद मुझे लग रहा है कि ये जरीउल्लाह साहब नहीं, पहले हमारी तरफ आए हुए पहले आप रियल इस्लाम चैनल पे भी आए थे। जी चले सही हो गया, शायद एक आध दफ़ा हुआ होगा। जी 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 हाँ जी। आपको पता है क्या शाज कल माधूम होता है कि कभी कभी कोई काम हो तो हाँ जी हाँ जी, ठीक बात है। रही बात ये कि डॉक्टर याह्या साहब हैं या जरीउल्लाह साहब हैं, जरीउल्लाह साहब मुबीन भाई से तो बड़ा पुराना वास्ता है, ये तो डॉक्टर साहब आपसे भी पुराना वास्ता है। आप बाद में इंट्रोड्यूस हुए हैं सोशल मीडिया पर, तो ये अपने क्या नाम है मलक साहब तो पुराने हैं सोशल मीडिया के, सबसे पुराने अहमदी हजरात में अगर कोई मुझे लगता है ना तो वो ये ठीक है। और ये हमें बड़ा पुराना जानते हैं, ये फेसबुक के ज़माने से
इनके साथ रबुआ के और भी मुरब्बी साहिबान होते थे, मिसबाह जफर साहब, तो ये सब कुछ जानते हैं। अच्छा, इख्तलाफात हमारे और आपके मबैन अकायद के हैं, ज़ातियात के तो शायद किसी को भी नहीं है, और ज़ाती इख्तलाफ होना भी नहीं चाहिए। नज़रियाती इख्तलाफ, एतकादी इख्तलाफात वो तो चलते आए, वो तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर वो आज तक चल रहे और क़यामत तक ये चलते रहेंगे। तो बात करने का कोई तरीका और सलीका होता है, जब भी कोई बात की जाए दलील से की जाए, आप उसको ज़ातियात के ऊपर ना लेके आए, ठीक है। मुझसे जो सवाल इन्होंने किया है मुबीन भाई ने, तो AK शेख साहब से पहले तो मैं ये बता दूं कि हमें क्या इख्तलाफ है। AK शेख साहब से मैं भी उसी दौर में मुतारफ़ हुआ कि जब मैं ये मलक मुबीन साहब से मुतारफ़ हुआ फेसबुक के ऊपर। ये उन्हीं दिनों की बात है कि इनकी पोस्टें आया करती थी। तो चूँकि हम ख़त्म नबूवत का काम करते थे, रद्दे कादियानियत मरज़ियत के ऊपर, तो तहकीकात हो रही थी, रिसर्च हो रही थी, इधर उधर जाना होता था। तो उन्हीं दिनों इनसे भी मुतारफ़ हुए, तो लगा कि यार ये बंदा एक्स कादियानी कोई पहले अहमदी था, तो बाद में इसने छोड़ दिया। तो बड़ा मतलब अच्छा लगता था कि यार बंदा ये घर का भेदी है, तो कोई बात जब बताएगा तो ठीक ही होगी। लेकिन बाद में वो जल्दी ये एक पर्दा फाश हो गया, हमें पता चला कि AK शेख साहब के असल मामला कुछ और हैं, और वो उन्होंने अपनी वीडियोस के अंदर भी खुद भी बता दिया कि असल मेरा वो रोला ये था जमात को छोड़ने का, मुझे कुर्सी नहीं मिली थी, तो असल ये मसला था, ये कोई इत्कादी मसला नहीं था। मतलब ये कि होता है ना कि कोई बड़ा रिसर्च करके कोई बंदा अहमदियत को छोड़ता है, तो ये रिसर्च वाला कोई मसला नहीं था। असल मसला मेरा वो कुर्सी का पड़ गया था कि ओहदा मुझे मिलना चाहिए था, तो वो मुझे नहीं इन लोगों ने दिया, तो मैंने कहा चलो भाई जाओ, मैं नहीं तुम्हें मानता। तो ये इन्होंने खुद अपनी वीडियोस के अंदर बोला हुआ है। तो फिर बाद में पता चला जी अकायदो नजरियात तो इनके सारे वो ही अहमदियों वाले हैं। अभी तक वो जो मिर्जा साहब ने फरमाया हुआ है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम फोत हो गए हैं, तो वो नहीं अब नहीं आएंगे, और जन्नत और दोज़ख फिजिकली कोई चीज़ें नहीं हैं, या इस तरीके के और भी अकायदो नजरियात, तो हमें ये पता चल गया ना, उसके सबूत भी हमारे पास मौजूद, पहले भी हमने सबूत दिए, और इन्होंने अपनी वीडियोस के अंदर भी इकरार किया कि मतलब ये तो परवेज़ी गुलाम अहमद परवेज़ के अकायद के ऊपर हैं ये, और हदीस के मुनकिर हैं, क्योंकि वाज़े तरीन एक जो अकीदा है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का, वो हमें हदीस से वो आया होता है। तो ये मानते नहीं है भाई ये किसी चीज़ को, तो बस ये एक चीज़ इनसे हमने बयान की है सोशल मीडिया पे आके, तो ये उल्टा उसका जवाब देने के ये ज़ातियात के ऊपर आ गए, तो वो हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो तो देखे ना जी, जरीउल्लाह साहब हैं, या मतलब डॉक्टर याह्या साहब हैं, या माइंड रोस्टर साहब हैं, या जो भी कोई अहमदी 2-4 सोशल मीडिया के एक्टिविस्ट हैं, वो तो बड़ी देर के हमारे साथ कर रहे हैं, तो हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो बस इतनी सी बात है। अभी जो चूंकि मुबीन साहब ने ये बात की कि आप क्या कहते हैं, तो मुझे कुछ भी नहीं कहना इसके ऊपर, क्योंकि मैं क्या कहूँ, मैं क्या इनको ये कहूँ जिन्हें मेरे ज़ातियात पे ना बोलें, तो क्या ये बोलना रुक जाएंगे क्या? ऐसा हो नहीं सकता। होना तो ये चाहिए उसूली तौर पे ये कि आपको कोई अगर इख्तलाफ है तो उसका जवाब दें भाई। अब ये देखें उनके हवारी और उनके दोस्त नवीस साहब बैठे हुए हैं यहाँ कोने में लग के, तो ये सब कुछ जानते हैं, सब कुछ जानते हैं ये। तो गुजारा ये है कि भाई नवीस साहब ये पैगाम पहुंचाए उन तक, AK शेख साहब तक, कि भाई जी मुफ्ती साहब आपकी गठजोड़ मुझे समझ आ गई। एक मिनट नवीस साहब उनको बात करने थे, मुफ्ती साहब बात कर रहे हैं, जब वो बात कर लेंगे तो आपको मौका दीजिएगा, आप बोलिएगा। जी मौलवी साहब आप बोलें, बात करें आप। चलो गठजोड़, अब ये वीडियो क्लिप काट लेना और कहना कि
انہوں نے مرزائیوں کے ساتھ گٹھ جوڑ کوئی کر لی ہے، حد ہو گئی ہے۔ اور بھائی میں کہہ رہا ہوں کہ میں نہ ہی تو اے کے شیخ کے عقیدے کو مانتا ہوں، تو نہ ہی یہ جری اللہ کے اور ڈاکٹر یا جو بھی اور احمدیت کے جتنے بھی قادیانی مرزائی عقائد میں نہیں مانتا، ساری دنیا جانتی ہے۔ لیکن بات یہاں پہ یہ ہو رہی ہے کہ بھائی جب بات کی جائے کوئی کم از کم کوئی طریقے سے کی جاتی ہے، کوئی مطلب یہ تھوڑی کہ بھائی کارٹون بنا کے لو، کمال ہوگی یار۔ آج تک یہ کام ہم نے نہیں کیے، ہم مرزا غلام قادیانی کے کتنے مخالف ہیں، لیکن کوئی کارٹون بنانا اور یہ کوئی زیبا ہے؟ کوئی ایک شریف انسان کو کوئی یہ چیزیں زیب دیتی ہیں؟ بھائی اختلاف ہو کوئی ایک حد تک ہوتا ہے۔ یہ سامنے بیٹھے ہیں یا صاحب، بڑی بڑی ہماری ڈیبیٹ ہوئی ہیں، مناظرے ہوئے ہیں، کبھی کوئی ان کو لان تان کی، کوئی گالیاں، کوئی یہ وہ، کوئی بد کلامی کی ہو، یار کوئی کمال ہو گئی ہے۔ مطلب یہ کہ اگر ہم نے کبھی ان کے ساتھ کچھ کیا ہوتا نا تو یہ سب سے پہلے یہ وائرل کرتے۔ سچ وہ ہوتا ہے جو جادو، وہ ہوتا ہے جو سر چڑھ کے بولے۔ ایسے نہ کیا کرے، یہ پیغام دیں اے کے شیخ صاحب کو، یہ دیکھیں آپ کے عقیدے کا مسئلہ ہے۔ اللہ تو یہ فرماتا ہے کہ جس طریقے سے تم نے میری اطاعت کرنی ہے میرے محبوب کی بھی اطاعت کرو، اطیع اللہ و اطیع الرسول۔ بھائی قرآن کو بھی ماننے کا حکم ہے، حدیث کو بھی ماننے کا حکم ہے۔ تم لوگ مطلب یہ کہ جب حدیث کا ہی انکار کر دو گے تو پیچھے بچتا کیا ہے؟ اور اوپر سے تم پھر قرآن کا بھی انکار کر رہے ہو اور پھر ٹھٹھا کرتے ہو۔ ادھر محمد شیخ کے پاس جا کے اے کے شیخ صاحب جناب واضح طور پہ ادھر وہ محمد شیخ ٹھٹھا کرتا ہے، وہ کہتا اسمہ ہوا احمد، کہتا ہے جی احمد سے مراد مرزا قادیانی نے کہا ہے جی میں ہوں، تو آگے سے یہ ٹھٹھا کرتے ہیں اے کے شیخ صاحب، کہتے ہیں نہیں اس سے مراد میں ہوں، تو آگے سے دونوں ایک دوسرے کے ہاتھ پہ ہاتھ دیتے۔ یار یہ قرآن بالکل یہ ڈاکٹر صاحب یہ مولوی صاحب نے ویڈیو لگائی تھی، بالکل یہ مولوی صاحب کے چینل پہ ویڈیو تھی کہ اے کے شیخ کا دعویٰ نبوت۔ تو مطلب یہ کہ دیکھیے یہ کوئی قرآن کوئی ٹھٹھا مذاق نہیں ہے بھائی، یہاں معاملات ہیں بھیا، معاملات ہیں یہ آپ سمجھیں۔ الٹا آپ لوگ جناب چار ہواری ادھر بٹھا کے اور آپ مطلب یہ کہ پھر آپ لوگوں کی اپنی شخصیت مشکوک ہو رہی ہے کہ آپ لوگ جب یہ سب کچھ دیکھ کے سن کے پھر آپ اس پلیٹ فارم کے اوپر ہیں اور ان کے حمایتی بنے ہوئے ہیں اور ان کے سپورٹر بنے، آخر کیا وجہ ہے؟ تو میں یہاں پہ کوئی جناب یہاں پہ حمایت کا اعلان کرنے نہیں آیا جی میرا کوئی مرزیت سے قادیانیت سے الحاق ہو گیا یا اعتقادی طور پہ ہم ایک ہو گئے ہیں، ایسا قطعاً نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، یہ بات یہ رکھ لیں گے۔ ہاں اختلاف ہے، میں کروں گا ڈیبیٹ یحییٰ صاحب سے، لیکن کسی تہذیب کے دائرے میں رہ کے کوئی طریقہ ہے۔ ابھی انہوں نے خود بھی اقرار کر لیا کہ ہمارا ہوتا ہے ٹائمنگ ہوتی ہے کہ بھائی 2 منٹ تم بول لینا، 2 منٹ یا 3 منٹ میں بولوں گا، اپنی اپنے وقت پہ اپنی بات کہہ لو، طریقے سے کہہ لو، جو بھی بات کرنی ہے دلیل سے کرو، بس اتنی بات ہوتی ہے۔ بقایا لوگوں کے اوپر چھوڑ دیا جاتا ہے بھائی ٹھیک ہے وہ سمجھے نہ سمجھے، بس بات ختم۔ جی مفتی صاحب ایک اور بات بھی میں نے جو سچ ہے وہ بیان کرنا چاہیے۔ اب یہ دیکھیں میں 2 دفعہ غالباً گیا ہوں زیتون ایف ایم پہ، یہ میرے خیال سب دوستوں کو پتہ ہی ہوگا جو سنتے ہیں۔ مجھے ایک جو ہوتا ہے نا سوال پیش کرنا، وہاں پہ سوال پیش کرنا ہی مسئلہ بن جاتا ہے۔ حالانکہ دیکھیں ہمارے چینل پہ بھی لوگ آتے ہیں، ہم آپ کے چینل پہ بھی آئے ہیں، گئے ہیں جتنی دفعہ بھی مولوی بشیر صاحب کے چینل پہ، اور بھی سوال لیا تو جاتا ہے، جواب دیا تو جاتا ہے۔ آپ کو سوال جواب پہ اختلاف ہو سکتا ہے، علمی اختلاف ہے نا، لیکن وہاں پر تو میں جتنی دفعہ بھی گیا ہوں سوال شیخ صاحب سے میں کرنے لگا ہوں، مڈل میں عامر حق صاحب نے کوئی اتنے زیادہ لقمے دیتے ہیں، پھر وہ یوں ہوتا ہے جس طرح اللہ معاف کرے بھانڈنی جس طرح شروع ہو جاتے ہیں، کبھی ہنسنا شروع، کبھی ایک دم مائک کو یوں کبھی یوں، تو یہ اچھا نہیں لگتا۔ یعنی کہ میرا مولوی صاحب آپ کو مفتی صاحب یاد ہوگا ہم جب 2016 میں میرا خیال میرا آپ کے ساتھ ہوا ہے، ہم ڈیبیٹس بھی کرتے رہے، میں ابھی تھوڑی دیر پہلے یہ ذکر بھی کر رہا تھا جری بھائی کو،
ہم ایک دوسرے کی ویڈیوز باقاعدہ دکھا کے ان کے جواب بھی دیتے رہے. ہم نے تو کبھی کسی کو کاپی اسٹرائک تک نہیں بھیجی, نہ کبھی سوچا کہ ہم جناب بھیجیں گے. یہ تو پتہ نہیں کس طرح کے لوگ آج کل آگے ہیں سوشل میڈیا پہ, نام مذہب کا لیتے ہیں اور پھر وہ یوٹیوب کے ذریعے پھر خام خواہ کے روپ ڈالتے ہیں, کبھی کاپی اسٹرائک, کبھی فلانا اسٹرائک, کبھی وہ اسٹرائک. تو اور سوال وہ پوچھے تو وہ ان کو سوال ہی نہیں ہمیں پوچھنے دیتے. پتہ نہیں کیا چاہتے ہیں سوائے اس کے کہ انہوں نے, مجھے نہیں پتا. مجھے تو سیدھی بات ہے آج تک زیتون ایف ایم کا مقصد سمجھ نہیں آیا کہ وہ کرنا کیا چاہتے ہیں. جی ڈاکٹر صاحب جزاک اللہ, وہ میں بتاتا ہوں. جی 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 فرمائیں. اچھا گزارا یہ ہے کہ دیکھیں یہ ابھی بات سے دیکھیں نا, بات سے بات نکلتی ہے. ابے یار دیکھیں اچھی ایسٹا ایک بندہ دہریہ ہے. ابے یار قادیانی مرزیوں سے ہمیں لاکھ اختلاف صحیح, لیکن مطلب یہ کہ ان کے ساتھ ہم طے کریں گے, بات کریں گے کہ بھائی تم نے یہ کہا اور قرآن نے یہ کہا, یا تم نے یہ کہا تو حدیث نے یہ کہا. تو اس طریقے سے کوئی طریقہ کار ہے. مطلب کم از کم تم یہ تو نہ کرو کہ بھائی تم اسلام کا نقشہ ہی پکڑ کے بدل کے رکھ دو. اس کو لے کے آ رہے ہو اور کہہ رہے ہو یہ مسلمان ہے جی, اور ان کے ساتھ گپے مار رہے ہو. عفاف حضر کو یہ لے کے آ رہے ہیں, وہ نعمان کو لے کے آ رہے ہیں, اور یار کمال کرتے ہیں. ایک شیخ صاحب آپ, میں نے آپ کو یہی کہا برادرانہ طور پہ, میں نے کہا دو رنگی چھوڑ دے, یک رنگ ہو جا, سراسر موم یا سنگ ہو جا. یہ طریقہ نہیں ہے کوئی. یہ جو آپ نے کام کیا ہوا ہے, وہ عفاف حضر کی میں نے وال دکھائی, میں نے کہا وہ 24 گھنٹے کی بنیاد کے اوپر اسلام کو گالی نکالتی ہے ڈائریکٹ. نہ وہ اللہ کو چھوڑ رہی ہے, نہ وہ رسول کو چھوڑ رہی ہے. تم اس کو یار یہ اچھا نہیں لگتا. یہ مولوی صاحب آپ کی وہ سٹریم بڑی کامیاب گئی تھی جو آپ نے بعد میں ویڈیو بنائی تھی, اس شرمندگی کی وجہ سے انہوں نے وہ ویڈیو پوری ڈیلیٹ کر دی تھی. اچھا میں مولوی صاحب آپ سے ایک اور بات پوچھنا چاہتا ہوں. آپ یہ چونکہ آپ یہ جب آپ کی لائیو وہ پرانے چینل پہ ختم نبوت ٹائمز پہ جب یہ فاروق فیصل آیا تھا تو آپ نے اس کا پہلا سوال یہ کیا تھا جی فاروق فیصل صاحب بغیرتی نہیں کرنی, اور میں اس کو وہ لائیو سنتا تھا تو اس نے آپ نے پھر ایک سوال بھی کیا تھا اس سے, یہ ایک شیخ والے سوال کیا تھا, اور پھر آپ نے وہ قرآن پاک کی آیت بھی پڑھی تھی وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ یَأْتِي مِن بَعْدِهِ اسمہ احمد. تو جب آپ نے یہ آیت پڑھی تو کہتا نہیں یہ اسمہ احمد کیا مطلب, میں سمجھا نہیں یہ کس کی بات ہو رہی ہے, مجھے نہیں پتا یہ کس آیت کی بات ہو رہی ہے. مطلب اتنی مشہور و معروف آیت ہے, اس کو اس آیت کا پتہ ہی نہیں ہے کہ اس آیت میں کس چیز کو مخاطب کیا جا رہا ہے, کس ہستی کو مخاطب کیا جا رہا ہے. اس کے بعد پھر وہ بندہ اپنے چینل پہ بیٹھ کے گویا ایسے تاثر دینا ہے کہ میں بڑا علم کل ہے میرے پاس اور میں جناب یہ پوری کی پوری سٹریم میں ہی کرتا ہوں. گویا اپنا ایسا وہ اپنا پینل بناتا ہے, پینل شو کرواتا ہے کہ گویا وہ کسی ایسی تنظیم کا بندہ ہے کہ جس کے فالوورز کم سے کم کروڑوں میں ہیں, ایسے اپنے آپ کو ریپرزینٹ کرتا ہے. اور اس کو قرآن پاک کی جو مشہور آپ ملک صاحب کس کی باتیں کرتے ہیں, کس کی باتیں آپ کرتے ہیں؟ یہ باتیں وہ میں پہلے کر چکا ہوں. یہ کوئی نئی بات یہاں پہ میں اس چینل پر کوئی نئی بات نہیں کر رہا. ساری دنیا جانتی ہے جو میرے چینل ختم وہ ٹائم سے واقف تھی اور میرے موقف سے واقف ہے. یہ ساری باتیں میں کر چکا ہوں پہلے. یہ کوئی یہاں پہ کوئی انوکھی بات نہیں کر رہا کہ یہاں پہ آج میں قادیانی مرزیوں کے چینل پہ آیا ہوں تو لہذا آج کوئی نئی بات کرنے لگا ہوں. یہ کر چکا ہوں. معاملہ یہ ہے کہ ایک شیخ صاحب کا شروع دن سے یہ رہا ہے کہ یہ اپنے ساتھ ایتھیسٹ کو رکھتے ہیں, دہریوں کو رکھتے ہیں. یہ پہلے جب جناب 2017 2007 2006 اور آگے 2013 تک ان کے ساتھ جو بندہ رہا ہے, جو ان کی پوسٹیں بنایا کرتا تھا, جو ویڈیوز بنایا کرتا تھا, جو ان کی ویب سائٹ کو چلا رہا تھا, ان کا ویب ڈیزائنر تھا, ان کا پروگرامر تھا, وہی ایتھیسٹ تھا, دہریہ تھا. کمال کرتے ہیں کہ شاید ابھی بھی آپ نے اپنے ساتھ دہریوں کو رکھا ہوا ہے. جو بندے جناب ان کے دہری وہ اچھا پہلی دفعہ یہ ان کا بندہ آتا ہے ہمارے ساتھ اور زندیق کی آئی ڈی سے, زندیق بن کے. اسی ٹائم ہم نے کہا یہ کون ہے جی, یہ تم نے اپنا نام کیا رکھا ہوا ہے؟ ہاں جی, ایک طرف تم ہمیں کہتے ہو جی یہ مرزا جیلمی کو تم جونیئر کہا کرو, خود کہتے ہو چور, وہ کہتے ہو کہ بھائی یہ چور ہے. جب ہم چور کہنا شروع کرتے ہیں پھر کہتے ہو نہیں یہ دیکھو چور کو چور کہہ رہے ہیں. یہ تم مطلب کیسی تم نے اپنی ٹیم تشکیل دی ہوئی ہے کہ جن کا کوئی آج تک سرا ہی نہیں پتا, کوئی ہے آج تک ان کی ٹیم کو کوئی جانتا ہے کون کیا ہے, کہاں کے ہیں. ہاں جی, ہمارے چینل کے اوپر آ کے تم انٹروڈیوس ہوتے ہو, اپنی ٹیم کو انٹروڈیوس کراتے ہو, پھر 2 مہینے کے بعد تم جناب اپنا چینل متعارف کروا دیتے ہو. ڈرامے بازیاں سب ہم جانتے ہیں.
क्या तुम कहानी कर रहे हो, क्या करना चाह रहे हो भाई? हमने कहा कि या तो कादियानी बन के सामने आओ, या एथियस्ट बन के सामने आओ, या मुनकरे हदीस बन के सामने आओ, कुछ बन के तो सामने आओ, आके बात करो, मुकालमा करो। ये तरीका नहीं है। ये यहाँ पे जितने बंदे बैठे हैं हर एक को हम जानते हैं। ये जरीउल्लाह बैठा हुआ है, कादियानी मरज़ई है, ठीक है। डॉक्टर या कादियानी मरज़ई है, ठीक है, अपना तशख़्ख़ुस है। अच्छा, ये मिर्जा मसरूर के मानने वाले, यहाँ पे मुश्ताक मलक बैठे हुए हैं, ये जनाब लोरी ग्रुप के हैं, जानते हैं हम इनको भाई। ये वो लोग हैं, ये मुनव्वर अहमद साहब हैं, ये मिर्जा मसरूर के मानने वाले हैं। तो भाई हर एक का कोई तशख़्ख़ुस है। मौलवी साहब जरा नाम जो है ना मिर्जा मसरूर साहब आपको जरूर लगाना चाहिए अगर आप हमारी स्ट्रीम पे आए हुए हैं तो जी। वैसे आपने अपनी स्ट्रीमों से तो हमें ब्लॉक किया हुआ है, अगर आपको यहाँ टाइम दे ही दिया है तो इसका ये मतलब नहीं है कि आप जो है वो इस तरह जो है। जी मनवर भाई बिल्कुल दुरुस्त है। वो कहने लगे हैं, साहब कहने लगे हैं आपकी बात, जज़ाकल्लाह, आपने ये याद दहानी करवाई है, वो कहने लगे हैं मिर्जा मसरूर साहब। तो गुजारा ये है कि वो, मैं तो बस तेजी के अंदर बात कर रहा हूँ, एक तो कोई लफ्ज ऊपर नीचे हो जाए तो उसकी मैं माजरत पेशगी कर देता हूँ। तो अच्छा जी, तो बहरहाल जो भी है वो हर एक का कोई तशख़्ख़ुस है भाई, कोई वो है उसका कुछ, लेकिन तुम मतलब ये है कि कुछ पता ही कोई नहीं है, सबको तुम बुला रहे हो, इथियस्ट दहरियों को तुमने अपने पास रखा है, उनको तुम मुसलमान बना के पेश कर रहे हो और उनके इंटरव्यू 2-2, 3-3, 4-4 घंटों के ले रहे हो। और लोगों को बताना क्या चाह रहे हो भाई? दरस क्या देना चाह रहे हो? कल कौम में से उठ के वो जनाब उनके अकायद के हामिल हो जाते हैं, अफा वजर के और नुमान और दीगर तुम जो इथियस्ट लेके आए हो AK शेख साहब, तो बताओ फिर वो अल्लाह को क्या जवाब दोगे? कोई बंदा उससे मुतासर हो जाता है, जी हाँ जी AK शेख साहब ने इनका इंटरव्यू लिया, ये बंदा बड़ा अच्छा ही होगा ना जिनका इंटरव्यू लिया है, तो तुम वो बड़ी खी दंदियां निकाल रहे थे, तो बड़ा कोई अच्छा बंदा ही होगा, तो बड़ा कोई कट्टर मुसलमान ही होगा, तो चलो इसको विजिट करते हैं, ये बंदा कौन था, इसका अकीदा क्या है, नजरिया क्या है। तो बताओ कहाँ कौम को किस जानब लेके जा रहे हो मियाँ? अच्छा ये बातें की हैं तो चलो जी, लो जी बदनाम हो गए जी, लो जी कार्टून बना दो जी, इसके कार्टून बनाओ, जवाब नहीं देना, हमने जवाब नहीं देना, कार्टून बना दो, वीडियो बनाओ, 8-8 घंटे की वीडियो बना दो लंबी चौड़ी, कमाल करते हो यार। तो ये बेवकूफ़ी होती है, ये अपना स्टेटस AK शेख साहब आप खुद गिरा रहे हैं। यकीन मानिए आपका बड़ा मकाम, बड़ा एक इज्जत अभी भी हमारे ज़हनों के अंदर है, दिलों के अंदर है, लेकिन आप कर गलत रहे हैं। तो बहरहाल आप अपने मामला पर आप गौर कीजिए, जो आप कर रहे हैं गलत कर रहे हैं। अब आप मतलब ये कि उन चीजों के ऊपर आप रजू नहीं कर रहे, ना उसके ऊपर नजर सानी कर रहे हैं, ना आप हमारे सामने बैठ रहे हैं। हमने आपको मुकालमात की दावत दी तो भाई कम से कम बात कर लो, फिर भी नहीं आप आ रहे। तो बहरहाल जो आप कर रहे हैं गलत कर रहे हैं। तो आप इख्तलाफ करिए, जरूर करिए, मुझसे करें या कादियानी मरज़इयों से करें, किसी से भी करें, लेकिन कोई तरीका होता है, सलीका होता है। तो बहरहाल ये तरीका नहीं है जो आपने इख्तियार किया हुआ है। मुझे बस जी यही कहना था जी। जी मौलवी बशीर साहब बहुत शुक्रिया। अच्छा मैं आखिरी सवाल आपसे ये पूछना चाह रहा हूँ कि आप अगर टू द पॉइंट जवाब दे दे तो हमारे लिए बड़ा वो अच्छा हो जाएगा, और उनके लिए भी आप ये कर रहे हैं कि कोई उन तक पहुँचा दे, तो मौलवी साहब परेशान ना हो, ये स्ट्रीम वो डायरेक्ट सुन रहे हैं, वो अलग बात है कि उनमें हिम्मत नहीं है कि वो लाइव आके बात करें, तो ये एक अलग बात है। बहरहाल आपकी आवाज़ है वो उन तक डायरेक्ट पहुंच रही है, ये आप बिल्कुल बेफिक्र हो जाएं। अच्छा दूसरा मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूँ कि चूंकि मैंने पहले भी जो सवाल किया था आपको शायद वो समझ नहीं आई या मैं समझा नहीं पाया, तो मैं दोबारा ये अर्ज कर देता हूँ कि जिस तरह वो आप पर ये ब्लेम करते हैं, आपको ये इल्ज़ाम देते हैं, मुर्दे इल्ज़ाम ठहराते हैं कि आप गालियाँ निकालते हैं गोया अहमदियों को, तो तबलीग आप नहीं कर रहे, आपकी जो तर्ज अमल है वो बिल्कुल मुख्तलिफ है, बिल्कुल वो जिसे कहते हैं कि वहशियाना है, और इतना अजीब व गरीब किस्म के टाइटल्स देते हैं आपके मतलब। तो जो वो चीज़ आपको कह रहे होते हैं, आपके मतलब गालियाँ वाला बात कर रहे होते हैं, वही काम वो हमारे मतलब कर रहे होते हैं। तो इस दो रंगी के बारे में, जिस तरह आपने दो रंगी का शेर भी पढ़ा, ये दो रंगी का शेर आमर हक भी अक्सर पढ़ता है, जिसे आप आमर राक भी कहते हैं, और उस बंदे की मुनाफकत यही है कि वो जब बात आपके मतलब करता है तो इंतहाई बदतमीजी, इंतहाई बदजुबानी, इंतहाई वो जिसे कहते हैं कि पता लगता है कि यार वाकई इसकी तरबियत घर वालों ने ठीक नहीं की। तो जब हमारे मतलब बात करता है तो उस वक्त भी यही करता है, लेकिन जब आम पब्लिक को वो मुखातब कर होता है तो जी मेरे प्यारे भाइयों, जी मेरे मीठे भाइयों। तो मुनाफकत अगर इस चीज़ का नाम नहीं है तो और किस चीज़ का नाम है?
جی ملک صاحب گزارا یہ ہے کہ دیکھیں، پہلی تو میں اپنی بات کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے، اگر ان کے پاس کوئی ثبوت ہے، کوئی دلیل ہے، بہرحال یہی ہے کہ لوگوں کو وہ پوری چیز کم از کم، چلو زیادہ نہیں، میں یہ نہیں کہتا کہ 2 صفحے آگے سے 2 صفحے پیچھے سے، لیکن وہ کلپ اگر کوئی چھوٹا سا 2 سیکنڈ کا دکھاتے ہیں تو 2 سیکنڈ کی بجائے وہ کم از کم 10 سیکنڈ کا تو دکھا دیں، کوئی یعنی کوئی 5 سیکنڈ پیچھے سے اور 5 سیکنڈ آگے سے، تاکہ پتہ چل جائے کس ربط کے اندر یہ بات ہوئی ہے. اور ساتھ وہ اگر سچائی تو یہی ہے کہ بھائی کم از کم یہی ہے کہ وہ ویڈیو کا لنک دے دیا کریں کہ بھائی اگر مکمل ویڈیو دیکھنی ہے تو یہ لنک ہے، تو طریقہ کار بھی یہی ہے. اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ بالکل صحیح بات ہے کہ بھائی جو معیار تم نے بنایا، اگر تم یہ کہتے ہو کہ یہ مبشر شاہ جی گالیاں نکالتا ہے مرزائیوں کو، تو ایک وہی کام تم خود کرو، تو پھر تو یہ اچھی بات نہیں ہے. یہ تو عام سننے دیکھنے والا بھی وہ اس کو جج کر سکتا ہے کہ یار یہ تو یہ دیکھو یہ کیسے دوگلا پالیسی ہے، یہ کہ ایک بندے نے معیار ایک بنا لیا تو خود ہی وہ اس معیار کو بھی توڑ رہا ہے. تو وہ سننے دیکھنے والے ملک صاحب وہ خود ہی فیصلے کر لیا کرتے ہیں. یہ اب دنیا بڑی وسیع ہو گئی ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے، دنیا بڑی سمجھدار ہے، خود فیصلے کر لیا کرتی ہے. جی مولوی صاحب بہت شکریہ، جزاک اللہ. اچھا، یہ چونکہ آپ کی ہی موجودگی میں یہ نوید صاحب نے کوئی بات کی تھی، تو اگر یہ آپ کو ڈائریکٹ مخاطب کر کے بات کرنا چاہے تو ان کو ٹائم دیا جائے، کیونکہ آپ کے متعلق انہوں نے بات کی تھی تو میں نے ان کو روکا تھا. جی نوید صاحب، آپ کو میں موقع دیتا ہوں، لیکن آپ نے بات تہذیب سے کرنی ہے، جس طرح مولوی صاحب نے تہذیب سے بات کی ہے، تو میں آپ کو موقع دیتا ہوں، آپ نے جو بات کرنی ہے وہ ڈائریکٹ کر لیں، تاکہ بعد میں پھر یہ آپ کی طرف سے مائک آن میوٹ، آپ خود ہی ادھر سے میوٹ کریں، ان میوٹ کریں تو بات کریں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جی میں یہ کہنا چاہوں گا کہ مفتی صاحب نے جو باتیں کی ہیں اس پہ مجھے بہت اختلاف ہے. پہلا اختلاف یہ ہے کہ انہوں نے AK شیخ صاحب کو منکر حدیث کہا. انہوں نے اپنی لائیو سٹریم کے اندر حلفیہ یہ بات کی ہے کہ میں منکر حدیث نہیں ہوں. نمبر 1 بات، اگر وہ ایک پرٹیکولرلی ایک بات کے اوپر بات کریں گے کہ وہ حضرت عیسیٰ کو زندہ سمجھتے ہیں یا وفات ہو چکی ہے، تو اس کے اوپر پھر بہت لمبی بات نکل جائے گی اور وہ باتیں بہت سی حدیثوں کے اوپر آ جائیں گی. پہلی بات تو یہ ہو گئی. دوسری سانس میں انہوں نے کہہ دیا وہ پرویزی ہیں. تیسری سانس میں انہوں نے کہہ دیا کہ وہ ایتھیسٹ ہیں. تو مفتی صاحب کو شاید یہ پتہ نہیں ہے کہ یہ ایک معذرت کے ساتھ نہیں ابھی آپ مجھے بولنے دیں، میں آپ کو وقت نہیں بولا. مفتی صاحب آپ نے بھی غلط بیانی کی ہے، آپ نے بھی غلط بیانی کی ہے. مجھے ایک منٹ نوید بھائی، ایک منٹ یہ طریقہ نہیں. ایک منٹ نوید بھائی، ایک منٹ. مولوی صاحب، نوید صاحب بالکل درست فرما رہے ہیں. چونکہ پہلے آپ نے پوری گفتگو کی تھی تو انہوں نے بات سنی ہے، ان کو میں نے ریموو بھی کر دیا تھا، تو آپ چونکہ وہ بول رہے ہیں تو ان کو سنیں، اس کے بعد آپ کا بھی موقع ہوگا، بات کر لیجئے گا. جی میں یہ کہنا چاہوں گا کہ میں تو بات کرنے آیا تھا جری اللہ صاحب سے، لیکن مفتی صاحب نے جب مجھے مخاطب کیا ہے تو میں اس لیے ان کی بات کر رہا ہوں کہ یہاں پہ میرا نام لے کے انہوں نے یہ بات کی ہے. مجھے بڑی حیرانگی ہو رہی ہے کہ مفتی صاحب کو آج بڑی میں مبارک دیتا ہوں، جری اللہ صاحب کو بہت خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ کم از کم انہوں نے مفتی صاحب کو آج 25 منٹ کا یہاں ٹائم دیا اور مفتی صاحب کو بالکل لٹا لیا اپنے چینل پہ لا کے. لیکن چلیں کوئی بات نہیں. میں یہ کہنا چاہتا ہوں مفتی صاحب نے بڑی غلط بیانی کی ہے کہ ان کو پرویزی کہا، ان کو ملحد کہا. نوید صاحب سوری، یہ جو بھی آپ نے الفاظ کیا نا لٹا دیا. اچھا جی، میں معذرت چاہتا ہوں. ٹھیک ہے. اچھا میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مفتی صاحب کو یہ پتہ نہیں ہے کہ وہ مختلف لوگوں کا انٹرویو کرتے تھے، جس کے اندر انہوں نے مختلف لوگوں کا، بے شمار لوگوں کا، جس میں طاہر نسیم صاحب بھی شامل تھے جن کا انتقال ہو گیا ہے، جس میں شاہ صاحب بھی، اسد شاہ صاحب بھی شامل تھے جن کا انتقال ہو گیا ہے، ان کا کیا ہے. اور جہاں تک انہوں نے ایتھیسٹ کی بات کی تو مفتی صاحب تو خود ڈیبیٹ کرنا چاہ رہے تھے حارث سلطان سے، اس کی بھی ساری چیز سامنے آ چکی ہے اور نعمان صاحب سے باقاعدہ ڈیبیٹ ہوئی ہے. ان سے کوئی گپیاں خوش گپیاں نہیں لگائی گئیں، نعمان صاحب سے ڈیبیٹ کی گئی ہے. اور مفتی صاحب نے اپنا چینل پرووائڈ کیا ہے عبد القادر کو، جو کہ نہ احمدی ہے نہ ایتھیسٹ ہے، وہ پتہ نہیں کیا ہے، اس کے تشخص کا بھی نہیں پتہ. اور جو زاہد خان ہے
اس کے تشدد کا بھی نہیں پتا, وہ بھی اپنے آپ کو نبی کہتا ہے, اس کا نہیں پتا وہ مسلمان ہے, قادیانی ہے, ایتھیسٹ ہے, کیا ہے, اس کا بھی کچھ نہیں پتا. اس کو تو وہ اپنا پلیٹ فارم پرووائڈ کر رہے ہیں, اس کو ساتھ بٹھا کے, اور ایک نہیں, دو نہیں, تین سٹریمز کر رہے ہیں. بہرحال یہ تو تھی مفتی صاحب کی بات. میں مفتی صاحب کے بارے میں اور کچھ نہیں کہوں گا. آپ لوگوں کو بھی مفتی صاحب کا پتہ ہے اور باقی لوگوں کو بھی پتہ ہے. اللہ ان کو ہدایت دے, اور آپ کا پلیٹ فارم یہ یوز کر کے اپنی دکھڑے رو رہے ہیں, بڑا افسوس ہوا مجھے. بہرحال میرا سوال تو یہ ہے کہ جو زیتون ایف ایم کے بارے میں آپ بات کر رہے تھے, میں وہ بات کرنے کے لیے آیا تھا کہ بالکل ہم کو کسی ماں بہن بیٹیوں کے بارے میں یا کسی صاحب کے بارے میں, چاہے وہ کوئی بھی ہو, میں کوئی کا لفظ استعمال کر رہا ہوں, ناشائستہ زبان استعمال نہیں کرنا چاہیے. میں لاسٹ ٹائم آپ کی اسٹریم میں آیا تھا, میں پہلے کبھی آپ لوگوں کی اسٹریم میں نہیں آتا تھا, اور آج بھی اس لیے آیا ہوں کہ ہاں ایک بات کی بات کروں گا کہ میں آیا, مجھے بولنے کا موقع دیا گیا اور ابھی بھی دیا جا رہا ہے. میں یہ کہوں گا کہ آپ لوگ علیکم, میں خیال نوید بھائی کا شاید کوئی آواز ان کی غائب ہوگی, وہ اکثر ان کے تو وہ نیٹ کی دفعہ ہو جاتا ہے. چلیں جب تک نوید صاحب آتے ہیں وہ مولوی بخش صاحب آپ کے پاس آخری چونکہ ٹرم ہے, میرا خیال یہ ہماری جو اسٹریم کا محور جو بن گیا ہے وہ یہی بن گیا ہے. اس لیے نوید صاحب نے جو بات کی, اگر آپ نے اس کے اوپر اپنا کوئی ریویو پیش کرنا تو وہ پیش کریں تاکہ ہم بات پھر آگے چلاتے ہیں. جی یہ میں بھی ملک صاحب اور ڈاکٹر صاحب بڑی مہربانی, شکریہ. آخری بات کر کے میں خود چلا جاؤں گا سٹریم سے. بہت شکریہ. پہلے تو آپ لوگوں نے وقت بھی دیا ہے اور بڑے صبر تحمل سے آپ سن بھی رہے ہیں. اچھا, یہاں پہ محترم نوید صاحب ہمارے پیارے دوست ہیں, انہوں نے یہ جو بات کی ہے کہ میں مختلف لوگوں کے انٹرویو کرتا ہوں, تو بھائی انٹرویو تو کرتے ہیں ہم, لیکن اپنے انٹرویو کے اندر ہم نے کبھی ان کے عقائد اور نظریات کی فیور کی ہے, حمایت کی ہے. ہمارا وہ انٹرویو سمجھ ایک ڈیبیٹ ہوتی ہے, سمجھ آئی کہ نہیں, وہ ساری دنیا جانتی ہے. تو کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ بھائی انٹرویو کسی کا کیا ہو تو ہم نے اس کو جناب مان بھی لیا ہو, اس کے عقیدے یا نظریے کو, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. جبکہ اے کے شیخ صاحب نے جن کے انٹرویوز کیے ہیں, کیا کبھی ان کی تردید کی, ان کے عقائد اور نظریات کی؟ کبھی بھی نہیں. اگر ہے کوئی ثبوت تو دکھا دیجیے. اچھا, یہ فرما رہے تھے ہمارے نوید بھائی کہ اے کے شیخ صاحب نے نعمان صاحب کے ساتھ ڈیبیٹ کی ہے. واہ بھائی واہ, ایسے تو نہ کریں نوید صاحب, آپ کون سی ڈیبیٹ کی ہے یار. یہ سوشل میڈیا, میں نے کہا نا, یہ بچہ واقف ہو گیا ہے. اب یہ وہ چلنے والی نہیں یہاں پہ باتیں کہ بھائی کوئی شرلی چھوڑ دو دیکھی جائے گی, ایسے نہیں. اب تو دنیا تحقیق کرتی ہے, ریسرچ کرتی ہے, بندے وہ ایک چیز کو جانتی ہوتی ہے. ہاں جی, یہ چھوڑ دیں, آپ ایسے کام نہیں کرتے, ایسی باتیں نہیں کرتے. یہ آپ کا الزام کے زمرے میں آئے گا. دوسری بات یہاں پہ یہ کہ اے کے شیخ صاحب نے, اچھا اے کے شیخ صاحب کو میں نے ملحد کہا ہے, میں نے نہیں کہا. میری مکمل گفتگو اس چینل کے اوپر موجود رہے گی. اگر میں نے کسی جگہ پہ کہا ہوا اس کا وہ مجھے آپ بتا دیجئے گا. میں جب لائیو سٹریم اپنے ختم نبوت ٹائمز فورم چینل کے اوپر کروں تو آپ بتا دیجئے گا بھائی فلاں ٹائمنگ کے اوپر تم نے یہ بات کی ہے, ٹھیک ہے, تو میں اس سے رجوع کر لوں گا. اور اگر یہ ثابت نہ ہو تو پھر کم از کم آپ اس چیز کو اعلان کر دیجئے گا کہ بھائی یہ واقعی میں نے زیادتی کی یا الزام لگائے. یہ تو حق بنتا ہے نا جی نوید صاحب. میں نے ملحد کب کہا ہے؟ میں یہ کہا ہے کہ وہ ملحدین کو لے کے آتے ہیں, ان کے سپورٹر ملحدین ہیں, ان کی ٹیم ملحدین ہے, یہ کہا ہے. میں نے ان کو کب کہا ہے؟ یہ آپ نے غلط بیانی کی ہے. اچھا جی, آگے مفتی صاحب بھی مختلف لوگوں کو اپنے پلیٹ فارم پر لاتے ہیں اور ان کو پلیٹ فارم مہیا کرتے ہیں. تو اس کو مہیا کرنا کہتے ہیں اس کو, کہ مطلب یہ کہ جن کے ساتھ ڈیبیٹ کی جائے. کبھی بھی نہیں کہ بھائی یہاں کئی احمدی آتے ہیں, کئی ایتھیسٹ آتے ہیں, کئی عیسائیوں کے ساتھ یا ایسے لوگوں کے ساتھ ڈیبیٹ ہماری ہوئی. ہمارا تو کام ہی یہ ہے مکالمات کرنا. ہم ایک یوٹیوبر ہیں, ہم سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں, تو ہمارا تو کام ہی یہ ہے. اگلے بندے کی سنتے ہیں ہم,
बड़ा दिल गुर्दा रख के सुनते हैं। कई दफा ऐसा हुआ नवीद साहब, आपने भी सुना ही होगा कि कई लोग आके डायरेक्ट हमें गालियां भी निकालते हैं। कभी आपने सुना कि भाई उन गालियों का जवाब हमने गालियों से दे दिया हो कि भाई तुमने गाली निकाली अब तो हम तुम्हें निकालते? ऐसा नहीं होता भाई, ये अच्छा नहीं है। हाँ, ज्यादा से ज्यादा ये उस बंदे को हम ब्लॉक कर देते हैं या निकाल देते हैं अपनी स्क्रीन से, बस इतनी बात। अच्छा, तो फिर ये कि डिबेट करना चाहते हैं, ये भी शायद आपने कहा है, पता नहीं, मैंने ये लिखा है, कॉपी के ऊपर लिख लिया था मैंने। तो मैं करना चाहते हैं अगर AK शेख साहब डिबेट, तो करें ना। डिबेट तो आज तक उन्होंने की नहीं किसी से भी। AK शेख साहब डिबेटर तो नहीं है, वो मुनाजिर तो नहीं है। ये थोड़ी होता है कि भाई कोई एक्स कादियानी है तो वो साथ मुनाजर भी हो। भाई मुनाजरा करना खाला जी का कार है? कोई खाला जी का कार है? मतलब एक्स कादियानी होना एक अलग चीज है भाई। पहले बंदा एक कादियानी था, उसे कादियानियां छोड़ दी, तो अब लिहाजा जी वो साथ मुनाजर भी बन गया। ये बड़ी अजीब सी बात है। मुनाजरा को खाला जी का कार नहीं है। वो AK शेख साहब ने तो खास करके आज तक कोई मुनाजरा मैंने तो नहीं देखा कि कोई मुनाजरा किया हो। मुनाजरे की बात नहीं की मुफ्ती साहब। जी नवीद साहब, चले बहरहाल बड़ी मेहरबानी। आप मेरे मुसलमान भाई हैं, मेरे प्यारे दोस्त हैं भाई, आपसे मुझे कौन सा कोई इख्तलाफ आपसे तो है ही नहीं। देखें, जो थोड़ा बहुत इख्तलाफ है वो AK शेख साहब से है, वो भी नजरियाती और एतकादी, उनसे भी कोई जाती हमें कोई मामला नहीं है। तो मेरे भाई पास यही है। तो आप हजरत मुफ्ती साहब रुकिएगा, मैंने बात करनी है जब जरी भाई मुझे नहीं नवीद साहब, बड़ी माजरत, मैं पहले अर्ज कर चुका हूँ कि ये आखिरी बात है मेरी, मैं जा रहा हूँ, ठीक है। जी मौलवी साहब बहुत शुक्रिया, आपका पॉइंट ऑफ व्यू पहुंच चुका है। एक आखिरी सवाल मुनव्वर भाई ने आपसे मौलवी साहब करना, बाकी नवीद भाई आपके पास पूरा वो मुफ्ती साहब अभी मलक साहब ये देखें, अभी कोई रुख जो है ना वो डिबेट की तरफ का मतलब कुछ और रुख हो जाएगा। या ये डॉक्टर साहब आप मेरी बात समझ बिल्कुल जी बिल्कुल। तो वो फिर किसी और मकाम के ऊपर ये देखे हम डिबेट करेंगे, लेकिन वो डिबेट नहीं, मौलवी साहब डिबेट की बात नहीं है। मलक साहब सुने, डिबेट आप लोगों से हम करेंगे, लेकिन वो बता के करेंगे, सारी दुनिया को बता के, मतलब एक तरीका कार है ना जी। जी बिल्कुल दोस्त फरमा रहे हैं, डिबेट नहीं करनी नहीं डॉक्टर साहब, डिबेट नहीं करनी, वो कोई एक फेक आर्टिस्ट का कोई मामला है, वो बात करनी है। मुनव्वर भाई डिबेट, मौलवी साहब आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है कि वक्त तय करके सारा कुछ तय करके करनी है। जी मुनव्वर भाई बात करें आपने मौलवी साहब से, वो चूंकि जल्दी में है तो उनसे बात जल्दी करते हैं वो फिर जी जज़ाकल्लाह जरी भाई। मुफ्ती साहब, मैं आपसे सिर्फ ये सवाल, आपसे ये बात करना चाह रहा था कि ये जो मुख्तलिफ आईडीज लेके, जैसे कि आपके चैनल पे माइंड रोस्टर मीर की या तरियाकुल कुलूब की या किसी और MD के नाम से जब कोई भी कमेंट करता है, तो मेरा ख्याल है कि आप स्ट्रेट अवे उस पर ये इल्ज़ाम ना लगा दिया करें कि जी ये तो वही बंदा है। आपको पता है कि आप तो खुद ये अपनी स्ट्रीम्स में कई दफ़ा ये बात कर चुके हैं कि जी ये सोशल मीडिया का दौर है, कोई किसी नाम से आ रहा है, कोई किसी नाम से आ रहा है। तो मेरी आपसे सिर्फ यही एक मुअद्दबाना गुजारिश है कि जब तक वो आपकी स्ट्रीम में आके, जब तक वो आपसे बात ना कर ले, आप उसकी आवाज़ ना सुन ले, सिर्फ कमेंट करने पे किसी पे ये इल्जाम ना लगा दिया करें कि जी ये तो वही बंदा है, ये टिप कर रहा है, ये ऊपर नहीं आता, इनमें इतना दम कम नहीं है, बात नहीं करना चाहता। जज़ाकल्लाह। जी मुनव्वर भाई जज़ाकल्लाह, आपका पैगाम पहुंच गया। जज़ाकल्लाह। एक मिनट मैं जवाब दे दूं जी। जी जरूर। मैं फिर अर्ज कर रहा हूं कि ये मेरी आखिरी बात है और इसके बाद फिर मैं जाऊंगा। मुनव्वर साहब ने बड़ी अच्छी बात की है जी, बहुत अच्छी बात की है। और ये भी मैं आपको अर्ज कर दूं कि ये बात मैंने खुद की हुई है। ये फिर शायद आप वाकिफ नहीं है मुनव्वर साहब इस चीज से। मैं तो खुद इस चीज का अलम बरदार हूं कि सोशल मीडिया की किसी आईडी पर कोई तमाद है ही नहीं। ये तो मैं तो तकरीबन ये यहाँ पे बाबर भट्ट साहब मौजूद हैं जो हमारी स्ट्रीम में होते हैं, और हो सकता है नवीद साहब मोहतरम ने भी हमारी ये पैगाम सुना हो, मलक मुश्ताक साहब भी कई दफा तशरीफ लाए हैं, तो हो सकता है इन्होंने भी सुना हो। मैं तो ये कहता हूँ भाई सोशल मीडिया की किसी हमारी आइडिया बना के लोग मतलब वो आते हैं करते हैं। तो ये जरीउल्लाह साहब की कभी लगाई होती है, कभी माइंड रोस्टर की लगाई होती है कभी। तो भाई मतलब ये कि इन आईडीज के ऊपर बिल्कुल कोई इतमाद नहीं। और मैं यहाँ पे ऐलान भी कर देता हूँ
کہ اگر کوئی کمنٹ اس قسم کا کوئی کرتا ہے، ٹھیک ہے جی، وہ چاہے کوئی احمدی بن کے یا غیر احمدی یا مطلب مسلمان کوئی بن کے آتا ہے ہماری طرف، یعنی مفتی مبشر شاہ کی آئی ڈی سے یا ختم نبوت ٹائمز یا ختم نبوت فورم کا، تو اس پہ کوئی یقین نہ کرے جب تک کہ کوئی آمنے سامنے نہ آ جائے، جیسے ابھی ہم آمنے سامنے آئے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو بس یہ معذرت جی ٹھیک ہے مولوی صاحب، بہت شکریہ جی، میں جا سکتا ہوں جناب؟ جی جی مولوی صاحب بہت شکریہ جی، تھینک یو سو مچ جی، جزاک اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔